से पूछा यहाँ पर कोई बच्चा तो नहीं देखा? कहने लगा नहीं, मुझे मैंने किसी को नहीं देखा, लेकिन इतना पता है आज 3 दिन गुजर गए हैं, इस गार के अंदर से रोने की आवाजें बड़ी आती है मुझे। मेरी बकरियां जाती हैं और वहां पर गार पे खड़ी रहती है, मेरी बकरियां भी साथ रोती रहती हैं, और ये मैं परेशान हूं कि पता नहीं अंदर कौन रोने। 6 साल उम्र है नौजवानों, सोचो उम्र 6 साल है, मेरी बकरियां रोती रहती हैं, रो रो के वापस आ जाती हैं। वहां जब गए तो मां ने जाके, आंखें बंद थी ना रोने की हालत में, आंखें बंद करके रो रहे थे। इससे साबित हुआ कि आंखें बंद करके रोना सुन्नत अंबिया है। जब मां ने जाके बच्चे को उठाया तो यकदम से फौरन बोल उठे कि क्या तू मलकुल मौत आ गया है, क्या तू मौत का फरिश्ता आ गया है? आपने फरमाया नहीं। कहने लगा अगर तुम मलकुल मौत हो तो थोड़ी देर ठहर जा, तुझे थोड़ी देर अल्लाह का वास्ता ठहर जा, मैं अपने माँ बाप को राजी कर लूं, फिर चाहे तू मुझे ले जाना। माँ उठा के घर लेके आ गई, आके सुलाया और बिठाया। बिठाने के बाद प्यार किया ना, जब प्यार करने के बाद नींद आ गई और सो गए। जैसे सोए थोड़ी देर के बाद मालिक ने ऐलान फरमाया, अल्लाह पाक ने आवाज दी, क्या है? ए दाऊद, अब तुझे नींद आ गई है? क्या तू आखिरत को भूल गया है? नौजवानों सोचो तो सही, ये कैसा निजाम है। आज रोना भी नहीं आता, दुनिया के सामने तो हजारों मर्तबा रोता है। सोच तो सही कि आज कैसे दिन है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा को पढ़ के देखा, आका करीम अलैहिस्सलाम इस तरह रोया करते थे कि दाढ़ी जो मुबारक थी वो रेश वो गीली हो जाया करते थे। अब सोचो आखिर एक दिन दुनिया से छोड़कर इसको चला जाना है ना। ये रमजान की बाबरकत घड़ियां, ये रमजान के बाबरकत दिन, ये दोबारा नसीबों वालों को नसीब होंगे। पिछले साल हमारे बुजुर्ग थे रहनुमा, अल्लाह उनको जवारे रहमत में जगह अता फरमाए, रमजान में आके यहाँ पर बयान किया करते थे। रमजान के रोजों में आके अफ्तारी के टाइम आया करते थे यहाँ पर, और रमजान से चंद दिन पहले मिलके कहते हैं यार मैंने ये रमजान का शेड्यूल बनाया है, और रमजान से चंद दिन पहले दुनिया से चले गए। और जरा सोचो ये चंद रोजा जिंदगी, ये बगैर तौबा के अगर चले गए तो इंजाम अच्छा नहीं होगा। आखिर एक दिन दुनिया को तो छोड़ना है ना। ये दुनिया, ये चंद रोजा जिंदगी है मेरे भाई। खुसूसी तौर पर उनसे मैं ये गुजारिश करता हूँ जो अल्लाह के मेहमान बन के, अल्लाह के घर में बन के मेहमान बैठे हैं ना, वो ये ना सोचे कि हम तो बड़े गुनाहगार हैं। जिस मालिक ने तुम्हें मेहमान बनाया है उसको पता है, उसने आखिर चुन के बनाया ना। करोड़ों में से, अरबों खरबों मखलूक में से जिनको अपने घर में बिठाया, बड़े खुश नसीब हैं वो लोग। इसलिए आपसे गुजारिश है कि ये दिन, ये रातें, ये वो बात है ना कि छोटी बच्चियां हैं ना, वो उनकी माएँ दुनिया से चली गई, तो मुझे ख्याल आ रहा था अल्लाह जिस दिन इन बच्चियों की शादियां होंगी, आखिर एक दिन वो आएगा ना इनकी शादियां होंगी, तो बच्ची सबको अपने बहन भाइयों को गले लग के तो रोती है। बारी ताला उस दिन तो इसकी माँ भी दुनिया में नहीं होगी ना, तो किसके गले लग के ये रोएगी? आखिर तेरा ना। लेकिन वो पालने वाला ना, वो सबसे ज्यादा बेहतर जानते कि किसको पालना है। नौजवानों खुदारा, और जो बुजुर्ग बैठे हैं ये भी, बहनें बेटियां भी सुने कि ताइब हो जाओ, अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लो। तौबा करने का इसलिए माँ बाप की खिदमत पर जोर दे रहा हूं कि अगर माँ राजी हो जाए तो रब राजी हो जाता है, बाप राजी हो जाए तो खालिक राजी हो जाता है। अगर चाहते हो कि गुनाहों की बख्शिश हो जाए तो खुदा रा वालिदैन को राजी कर लो। अच्छा, आज वो भी मेरा बयान सुनने होंगे ना जिनके माँ बाप दुनिया में नहीं है, वो भी तो सुनने होंगे ना। आखिर उनके दिल में ख्याल होता है मेरी माँ जिंदा होती तो मैं ऐसा करता, मेरी माँ जिंदा होती तो मैं ऐसा करता। जिसकी जिंदा है वो तो कर ले कम से कम, और जिसके माँ बाप जिंदा नहीं है ना, वो उनकी कब्र पर हाजिरी दे के दुआ करे, खालिक उन पे करम फरमा देगा। ये दिन बड़ी मुश्किल से नसीब होते हैं, और खासकर ये जो बुजुर्ग तशरीफ है, मैंने जिनकी सफेद दाढ़ियां है ना,
جن کے چہرے مبارک پر سفید داڑیاں ہیں نا، مالک کبھی بھی سفید داڑیوں والوں کو کچھ کہتا نہیں ہے، اللہ پاک سفید داڑھی کی بڑی حیا کرتا ہے۔ یہ ان سے گزارش ہے کہ یہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے تو میرے جیسے گناہگار کے لیے ضرور دعا کریں کہ باری تعالیٰ یہ کم از کم، کیونکہ مالک یہ جو نوجوان ہیں ان کی توبہ تو قبول فرمائے گا ضرور، لیکن جو بزرگ ہیں نا جن کے چہروں پر سفید داڑیاں ہیں، خالق ان کی داڑیوں کی حیا بڑی کرتا ہے۔ کوئی دنیا دار تھا نا، دنیا دار کسی عورت سے اس کا عشق ہو گیا، اس نے کہا میں ایک شرط پہ تیرے گھر میں رہوں گی، جا کے شادی ایک شرط پہ کروں گی کہ تو اپنی ماں کا دل لا کے مجھے دے دے۔ اس نے کہا یہ کوئی بات ہی نہیں ہے، ماں تو ماں ہوتی ہے نا۔ ماں کے پاس چلا گیا، جا کے کہنا اماں جان میرا جی چاہتا ہے میں تجھے سیر کرواؤں۔ ماں نے اپنے بیٹے کو انکار نہ کیا، ماں ساتھ چلی گئی۔ جیسے ماں چلی جاتی ہے ساتھ، جنگل میں جا کے اپنی ماں کو قتل کر دیتا ہے۔ ہائے سوچ کتنا تو نفس کا پجاری ہو گیا کہ تجھے ماں باپ کا احترام احساس بھی نہ رہا۔ ماں کو قتل کرتا ہے اور اس کے بعد اس کا دل نکال کے، کیونکہ قاتل کو کبھی سکون نہیں ملتا، اس کا دل نکال کے اپنے ہاتھ میں لے کے بھاگتا ہوا آ رہا ہوتا ہے، کسی چیز سے اس کا پاؤں اڑتا ہے، یکدم گر جاتا ہے، ہاتھ سے دل دور جا کے آگے گرتا ہے۔ وہ ماں کے نکالے ہوئے دل سے آواز آتی ہے میرے لال تجھے کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ میرے لال تجھے کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ سوچ ذرا، سوچ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے، سوچ لے ذرا تو دنیا کے عشق میں اندھا ہو کے کہتا ہے کہ نہیں میں نے زندگی گزارنی ہے، ماں نے نہیں۔ ذرا سوچ، آخر ایک دن دنیا کو چھوڑے گا نا، وہی ماں تیرے کام آ رہی ہے، باوجود اس کے قتل کر ڈالا پھر بھی ماں کہتی ہے لال تجھے چوٹ تو نہ لگی؟ اے میرے لال تجھے کہیں زخم تو نہیں آیا؟ نوجوانوں توبہ کرو، پردے میں رہ کر سننے والی بہنوں بیٹیوں یہ بھی سوچو، جو ساس ہوتی ہے وہ بھی ماں ہوتی ہے۔ آؤ ذرا اپنے مالک کی بارگاہ میں تائب ہو جو، یہ دن دوبارہ نصیب نہیں ہوتے، قسمت والوں کو یہ راتیں اور دن نصیب ہوتی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام، اب وہ بھی بات سن لیں، جن کو ابھی تک بھی رونا نہیں آتا نا وہ بھی سن لیں۔ اگر رونا نہیں آتا کم از کم یہی کرنا سیکھ لو، اللہ کی بارگاہ میں کم از کم رونا سیکھ لو۔ موسیٰ علیہ السلام کی حیات طیبہ کے اندر موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر ہم کلام ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اور رستے میں ایک شخص ملا، کہنے لگا موسیٰ میں بڑا گناہگار پاپی ہوں، دنیا میں نے کبھی کوئی گناہ چھوڑا نہیں ہے، اللہ سے پوچھ کے آنا مجھے سزا کیوں نہیں دیتا میرا رب، میں نے تو گناہ کر کر کے تھک گیا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوئے اللہ پاک سے، ہم کلام ہونے کے بعد گزارش کی باری تعالیٰ فلاں بن فلاں بندے نے یہ سوال کیا ہے، اچھا اللہ پاک نے فرمایا کہ موسیٰ اسے کہہ دینا اس کو میں نے سزا ضرور دی ہے، لیکن اس کو سزا کا شعور نہیں ہے کہ میں نے اس کو کیا سزا دی ہے، کیا سزا دی ہے۔ آخر گزارش کی اللہ پاک نے فرمایا کہ موسیٰ اسے بتا دینا۔ بندہ کہنے لگا موسیٰ اللہ نے مجھے کیا سزا دی، میں صحیح کھاتا ہوں پیتا ہوں سوتا ہوں جاگتا ہوں، گھر بار ہے کاروبار ہے ٹھیک ٹھاک تو ہوں، مجھے تو کوئی سزا نہیں ملی۔ اللہ پاک نے فرمایا موسیٰ اسے کہہ دینا اس کو میں نے یہ سزا دی ہے کہ میں نے اس کی آنکھوں سے آنسو کو چھین لیا ہے، اگر میری بارگاہ میں رونا بھی چاہتا ہے تو رونا نہیں آتا اس کو۔ یہ سزا کم نہیں ہے کہ خالق کی بارگاہ میں بندو جب تو روتا ہے تیرے رونے سے رب کی